बल्दियाती इलेक्शन में हिस्सा लेने का मेरा मकसद सिर्फ कौंसलर बनना नहीं, मजलूम और बेकास लोगों की आवाज़ बनना चाहता हूँ। मैं जालिम के मुकाबले में मजलूम के साथ खड़ा होना चाहता हूँ। बरादरीज़म के बुतों को पाश करना चाहता हूँ। सेक्टर तामीर और तरक्की में हिस्सा डालना चाहता हूँ। पढ़े लिखे जो मेरे नौजवान हैं उनकी आवाज़ आला काम तक पहुँचाना चाहता हूँ। हमारे सेक्टर को अरसा दराज से बहुत से बुनियादी मसाइल से महरूम रखा गया है। हमारी अपनी हुकूमत भी रही है, लोगों की तवक्कात पे पूरे नहीं हम उतरे। इलेक्शन ज़मीनी था, उसमें हमें अपनी वार्ड में कोई अच्छे हमारे नताइज नहीं आए। अवाम के मैंडेट को तस्लीम किया है। जुमला तमाम मसाइल है, सीवरेज के हवाले से, सुई गैस के हवाले से, पानी के हवाले से मेहनत करके उनको हल करने की कोशिश करूँगा। मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ के तामीर और तरक्की के विजन को मुकद्दम जानते हैं। सारे लोग कम अज़ कम दूसरी जमातों में जाने के बारे में सोच ही नहीं सकते। हमारी जमात पे बहुत मुश्किलात हैं। अपने कारकुनों को दाद देता हूँ कि उन्होंने इन नामसाइद हालात में भी अपनी जमात का परचम थामे रखा है। सेक्टर B5 जो है वो हमेशा ही मुस्लिम लीग नून का गढ़ रहा है। लोगों पे, अपने वर्कर्स पे पूरा इत्मीनान है। 900 के करीब वोट जो है वो पोल होंगे। अमीराती काम के हवाले से हमें पीछे रखा गया है। ये जंग या मेरा मुकाबला किसी जमात या किसी शख्सियत से नहीं। लोगों का शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने मुझ पे इतना इत्मीनान किया। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ अय्याज़ शाह, आप देख रहे हैं AK न्यूज़ नेटवर्क। बल्दियाती इंतखाबात के हवाले से हमारी कोशिश है कि जो उम्मीदवार इलेक्शन में हिस्सा ले रहे हैं उनको आपके सामने लाया जाए, आवाम के सामने लाया जाए और वो सवाल किए जाएं जो उनके वार्ड के, जो उनके अवाम के जहनों के अंदर मौजूद हैं। आज हमारे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के नामजद उम्मीदवार हैं मीर खालिद फारूक साहब, और इनका जो अभी रिसेंटली हमने देखा है कि दफ्तर का इफ्तिताह था, वो हासा इज्तिमा भी बन गया। बड़ी तादाद में कारकुनान मौजूद से। मीर साहब, आपकी तशरीफ आवरी का बहुत बहुत शुक्रिया। सबसे पहले मुझे ये बताएं, आप इलेक्शन में हिस्सा क्यों लेने जा रहे हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं अय्याज़ शाह साहब आपका और AK न्यूज़ चैनल का शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने हमें यहाँ मदऊ किया। जहाँ तक बल्दियाती इलेक्शन लड़ने का ताल्लुक़ है, मैं इससे पहले भी एक समाजी और सियासी वर्कर की हैसियत से काम कर रहा हूँ। बल्दियाती इलेक्शन में हिस्सा लेने का मेरा मकसद सिर्फ कौंसलर बनना नहीं, वो बेसिक ये है कि मैं मजलूम और बेकास लोगों की आवाज़ बनना चाहता हूँ। वो आवाज़ जो आला हकाम तक मैं पहुँचा सकूँ। मैं जालिम के मुकाबले में मजलूम के साथ खड़ा होना चाहता हूँ। मैं बरादरीज़म के बुतों को पाश करना चाहता हूँ। मैं अपने सेक्टर की तामीर और तरक्की में हिस्सा डालना चाहता हूँ। मैं अपने सेक्टर के पढ़े लिखे जो मेरे नौजवान हैं जिनके पास कोई सिफारिश नहीं, मैं उनकी आवाज़ आला काम तक पहुँचाना चाहता हूँ। उनके रोज़गार का बंदोबस्त के लिए अपनी पूरी कोशिश करना चाहता हूँ। मीर साहब, यहाँ पे जो आपने मंशूर के हवाले से बातें की है, मुझे ये बता दें कि आप सेक्टर B5 से हैं, वार्ड नंबर 4 है आपकी। बुनियादी मसाइल क्या हैं आपकी वार्ड के? बुनियादी मसाइल तो बहुत ज़्यादा हैं कि हमारे सेक्टर को अरसा दराज से बहुत से बुनियादी मसाइल से महरूम रखा गया है। अगरचे हमारी अपनी हुकूमत भी रही है, मैं उसमें कोई जो है ना कहना बुरा नहीं समझता। हमारी हुकूमत ने भी बहुत सारे जो है लोगों की तवक्कात पे पूरे नहीं हम उतरे। इसीलिए हमें जो लास्ट इलेक्शन ज़मीनी था उसमें हमें अपनी वार्ड में कोई अच्छे हमारे नताइज नहीं आए, लेकिन हमने आवाम के मैंडेट को तस्लीम किया है। इंशाअल्लाह मैं अपने वार्ड के लोगों को ये पैगाम देना चाहता हूँ कि मैं अपनी वार्ड के जो जुमला तमाम मसाइल हैं, सेहत और सफाई के हवाले से, सीवरेज के हवाले से, सुई गैस के हवाले से, पानी पीने के पानी के हवाले से जो मसाइल हैं, इंशाअल्लाह इस बार मैं अपनी पूरी जो है मेहनत करके उनको हल करने की कोशिश करूंगा। मीर साहब, B5 के लिहाज हमने देखा है कि हर दौर में आपका जो सियासत में बुनियादी किरदार रहा है, आप पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से तल्लुक़ रखते हैं। क्या कोई ऐसे लोग वहाँ पर मौजूद हैं जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के हैं लेकिन वो आपको छोड़ के किसी और की सपोर्ट कर रहे हों, या इस तरह की कोई वर्किंग की आपने उनको राज़ी रखने के लिए? नहीं, देखें, पहली तो बात है ये मुस्लिम लीग नून बाकी जमातों से
اور اس جماعت کا یہی ڈفرنس ہے کہ ہمارے لوگ کم از کم دوسری جماعتوں میں جانے کے بارے میں سوچ ہی نہیں سکتے. جو لوگ میاں محمد نواز شریف کے تعمیر اور ترقی کے ویژن کو جو ہے نا مقدم جانتے ہیں, میاں محمد نواز شریف کی کشمیر کے لوگوں کے ساتھ ان کی پیار و محبت کے حوالے سے جانتے ہیں, وہ کسی دوسری جماعت میں نہیں جا سکتے. اگرچہ ہماری جماعت پہ بہت مشکلات ہیں, بہت مصائب سے گزر رہے ہیں, لیکن میں پھر بھی اپنے کارکنوں کو داد دیتا ہوں کہ انہوں نے ان نامساعد حالات میں بھی اپنی جماعت کا پرچم تھامے رکھا ہے. سیکٹر B5 جو ہے وہ ہمیشہ ہی مسلم لیگ نون کا گڑھ رہا ہے. اس سلسلے میں ہمیں اپنے لوگوں پہ, اپنے ورکرز پہ پورا اعتماد ہے. میر صاحب ایک تو بتائیں کہ آپ کی وارڈ میں کل کتنے ووٹ ہیں, اور کیا سمجھتے ہیں کہ بلدیاتی انتخابات میں کتنے ووٹ پول ہو جائیں گے؟ ہماری وارڈ میں اس وقت جو موجودہ لسٹیں آئی ہیں ان میں تقریباً 270 ووٹ ٹوٹل ہے. صحیح ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ تقریباً 900 کے قریب ووٹ جو ہے وہ پول ہوں گے. اور کیا امید رکھتے ہیں, آپ کا کسی کے ساتھ مقابلہ ہے یا یہ سمجھ رہے ہیں کہ جتنی آپ نے ورکنگ کی ہے اس لحاظ سے آپ کلین سویپ کرنے جا رہے ہیں؟ دیکھیں, میرا موجودہ بلدیاتی الیکشن میں میری جنگ یا میرا مقابلہ کسی جماعت یا کسی شخصیت سے نہیں. میری فیملی آلریڈی سیکٹر B5 اور اوورال شہر میں سماجی اور سیاسی لحاظ سے جو ہے وہ کام کر رہی ہے. میں بھی اپنے اسی نسل در نسل جو ہے خدمت کے سفر کو جاری رکھتے ہوئے میں نے جو ہے وہ یہ الیکشن لڑنے کا پروگرام بنایا ہے. تو انشاءاللہ اگر عوام نے میرا ساتھ دیا, مجھے ووٹ اور سپورٹ میری کی, تو انشاءاللہ میں زیادہ بہتر انداز سے جو ہے نا عوام کی خدمت کا جذبہ رکھتا ہوں. اگر میر صاحب آپ الیکشن ون کر جاتے ہیں, الیکشن جیت جاتے ہیں, کیا ارادے ہیں آپ کے لیے؟ کیا ایسی تبدیلی لے کے آئیں گے جو آج سے پہلے کلیال میں نہیں ہوئی اور وہ لوگ آپ کو اسی تبدیلی کے حوالے سے ووٹ بھی دینا شروع کر دیں؟ میں نے آگے بھی بتایا آپ کو کہ کلیال کو بڑا عرصہ ہوا ہے بہت محروم رکھا گیا ہے بہت سے مسائل سے. اگرچہ ہمارا سیاسی طور پہ کلیال کے بہت نامور لوگ گزرے ہیں, بڑی شخصیات ان کا پالیٹکس میں ایک جو ہے نام رہا ہے, لیکن بدقسمتی سے کچھ عرصہ سے اس ہمارے سیکٹر کو جو ہے نا بہت پیچھے جو ہے نا زیادتی کی گئی ہے ہمارے ساتھ. زیادتی اس سیاسی طور پہ زیادتی کی گئی ہے کہ تعمیراتی کام کے حوالے سے ہمیں پیچھے رکھا گیا ہے. میں اس جذبے کے ساتھ آیا ہوں کہ اگر عوام مجھے الیکٹ کریں گے تو میں زیادہ بہتر اور مؤثر انداز سے جو ہے نا اپنے مسائل کو حل کرنے کے لیے پوری کوشش کروں گا. میر صاحب یہ تو ہمیں بھی پتہ ہے کیونکہ ہم نے یہ ورکنگ کی آپ کے وارڈ میں جب آپ کا انٹرویو تھا کہ آپ ہر ایک بندے کو اویلیبل ہیں اور نہ آپ جیت کر الیکشن کہیں بیرون ملک چلے جائیں گے. اس لحاظ سے یہ آپ کا پازیٹیو پوائنٹ ہے. آخر میں اپنے وارڈ کے لوگوں کے لیے کوئی ایسا پیغام جو وہ پیغام سن کے جو نہیں ووٹ دینا چاہتے وہ بھی آپ کو ووٹ دے دیں. میرا اپنی سیکٹر B5 کے لوگوں نے حالیہ کمپین میں میرا یا میری فیملی پہ جس اعتماد, جس پیار محبت سے میرا جو ہے نا اعتماد کیا مجھ پہ, میں اس کو کبھی نہیں بھول سکوں گا. میں لوگوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے مجھ پہ اتنا اعتماد کیا, اور میں یہ اب توقع رکھتا ہوں, اپیل کرتا ہوں کہ سیکٹر B5 کے لوگ حالیہ الیکشن میں اس آدمی کو سامنے لائیں جو آپ کی آواز کو بہتر انداز سے اعلیٰ فورم تک پہنچا سکے. اس میں کسی برادری, کسی شخصیت کو آپ جو ہے نا وہ سامنے نہ رکھیں, آپ اس آدمی کو رکھیں جو آپ کے سامنے 3-4 کینڈیڈیٹ آئے ہیں, ان میں سے آپ ان کو پرکھیں, ان کے جو ہے نا بیک گراؤنڈ دیکھ لیں, بیک گراؤنڈ دیکھیں, ہاں, تو ان کو ووٹ دیں آپ. جی بہت شکریہ میر صاحب آپ کے ٹائم کا. یہ تھے پاکستان مسلم لیگ نون کے نامزد امیدوار میر خالد فاروق جو سیکٹر B5 سے الیکشن میں حصہ لینے جا رہے ہیں. ان سے جو سوالات ہم نے سامنے رکھے ہیں وہ سیکٹر B5 کے لوگوں کے ذہنوں میں سوالات ہیں وہ ہم نے ان سے پوچھے. امید ہے آپ کو آج کا یہ جو پروگرام ہے وہ پسند آیا ہوگا. ایک اگلے پروگرام کے ساتھ ایاز سے آپ کی خدمت میں حاضر ہوگا. تب تک کے لیے اللہ نگہبان.